बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम और अस्सलाम वालेकुम। आसिम मुनीर्स डिफेक्टो फॉर्म 47 मिलिट्री राज डे 206। आज की अहम तरीन खबरों में एक तो एक्सक्लूसिव स्टोरी आपके सामने रखनी है, डार्स डिजास्टर। किस तरीके से इसहाक डार जो इजिप्ट से स्विट्जरलैंड पहुंचना चाहते थे, ना पहुंच सके, उल्टी डांट पड़ी और फिर अपना समूह लेकर पाकिस्तान पहुंचे। इसके साथ ही साथ पेशावर के अंदर शहरी सड़कों पर निकल आए हैं, डीएचए से तंग हैं और वो समझ रहे हैं कि डीएचए को प्रेफरेंशियल ट्रीटमेंट पाकिस्तान तहरीके इंसाफ की हुकूमत दे रही है। ये क्या माजरा है, इस पर भी बात करेंगे। फिर जो अडयाला जेल है उसके सामने एक दफा फिर इमरान खान की बहनें और वर्कर्स जमा हो रहे हैं, वहां पर क्या होने जा रहा है इस पर भी बात करेंगे। और कश्मीर के मामले के अंदर मौलाना फजल रहमान कूद पड़े हैं, ये सारा क्या मामला है इस पर भी बात करेंगे और खबरें भी हैं। लेकिन पहले सबसे वो खबर जो हमने आपको कहा कि एक्सक्लूसिव स्टोरी आपके सामने रखनी है। आपको पता है कि हाल ही में जो अमेरिका और ईरान की टॉक्स हुई, ये बिल्कुल लेक लुजर्न जो है वहां पर हुई स्विट्जरलैंड के अंदर, और इसे लेक लुजर्न समिट के नाम से भी बोला जाता है, कहा जाता है, जहां पर बहुत ही महंगी एक बहुत ही आप ये कहिए कि लग्जरी किस्म का रिजॉर्ट है जो मलकियत है कतरी रॉयल फैमिली का। वहां पर ये सारी बातचीत हुई या मुलाकात हुई। ये पहले से तयशुदा नहीं थी। आपको पता है कि इस सारी चीजों के अंदर लास्ट मिनट पर ये सारा स्केड्यूल हुआ, डेट्स चेंज हुई और सारे लोग यहां फ्लाई करके आए और यहां पर मुलाकात हुई। अब इसहाक डार साहब की बदकिस्मती कह लीजिए, वो वाला बच्चा एन जिस दिन बहुत फेवरेट कजन की शादी हो या कुछ और हो और उसके एनुअल एग्जाम हो, तो इसहाक डार के साथ वही सब कुछ हुआ। या होता है ना कि किसी बच्चे के एग्जाम हो तो उसे पीछे घर में छोड़ के बाकी घर वाले सारे कहीं सैरो तफरी पर चले जाएं, तो उस बच्चे का जो मूड बना होता है वही मूड इसहाक डार साहब का बना हुआ था। वजह क्या थी? एन उन्हीं दिनों में वुज़राए खारजा 4-5 इंपॉर्टेंट ममालिक के वुज़राए खारजा की मीटिंग थी इजिप्ट के अंदर और वहां पर इसहाक डार साहब ने जाना था। ये मीटिंग पहले से तय थी, वरना इसहाक डार साहब इसे आगे पीछे जरूर करवाते। अब जैसे मैंने आपको कहा कि जो अमेरिका और ईरान के मुज़ाकरात थे, ये तो आखिरी मिनट स्विट्जरलैंड में लेक लुजर्न के करीब प्लान पाए। लेकिन जब ये प्लान हो गए तो इसहाक डार ने तो वहां जाना था, वो वहां पहुंचे और उन्होंने, कहा जाता है कि वहां बहुत जल्दी में काम खत्म किया। अब ये जो हम आपके सामने खबर रख रहे हैं, ये हमें इस्लामाबाद से हमारे एक जराये ने दी, फिर हमने यूरोप में मौजूद कुछ सफारती अमले से इसको रिकन्फर्म किया और अब ये खबर रिकन्फर्म हो रही है जो आपके सामने रख रहे हैं कि हुआ सब कुछ क्या। तो इसहाक डार ने बहुत ही जल्दबाजी में उन वुज़राए खारजा की मीटिंग को वहां पर कंक्लूड किया, बल्कि बताया ही जाता है कि रिक्वेस्ट की दूसरे 3-4 वुज़राए खारजा से कि मैंने बहुत अहम मीटिंग पे जाना है, और उन सबको पता था उस अहम मीटिंग का जो अमेरिका और ईरान के मुज़ाकरात हुए थे। और इसहाक डार साहब ने वहां पर ब्रैग किया कि मुझे खुसूसी तौर पर बुलाया गया है क्योंकि मैं वजीर खारजा हूं, मैंने पहुंचना है, तो इसलिए इस मीटिंग को हमने जल्दी कंक्लूड करना है। उस मीटिंग को बहुत ही जल्दबाजी में कंक्लूड किया गया और वहां से जब एयरपोर्ट की तरफ इसहाक डार रवाना होने लगे तो बताया गया, क्योंकि जाहिर है इसहाक डार जो है वो इस वक्त वजीर खारजा हैं, भले फॉर्म 47 के हैं, तो ये सारी जो निगोसिएशन है इसमें जो वजारत खारजा है वो तो किसी न किसी तरह से इन्वॉल्व होती ही है, जाहिर है उनके सेक्रेटरी, उनके दूसरे लोग। तो उन्होंने अपनी वजारत को बताया कि मैं स्विट्जरलैंड पहुंच रहा हूं। अब इसहाक डार साहब ने अपने जहाज वगैरह की तरतीब उसी तरीके से सेट कर रखी थी। जो वजारत खारजा है वो चौधरी साहब की मर्जी से चलती है, चौधरी साहब का ही पूरा उसके ऊपर अमल दखल होता है। वजारत खारजा के किसी ऑफिसर ने, जो बड़े चौधरी साहब हैं, उनके जो पीएसओ कह लें, स्टाफ ऑफिसर कह लें, उनके कान में ये बात डाल दी। वो जो स्टाफ ऑफिसर थे उनके बॉस ने, जाहिर है मीन फील्ड मार्शल साहब ने पहले से उन्हें बताया होगा, उन्होंने शहबाज शरीफ साहब को यह कहा कि उनको मना किया जाए। अब यहां पर आपने एक बात याद रखनी है कि शरीफ जो डायनेस्टी है, शरीफ खानदान है, वहां पर शहबाज शरीफ से ज्यादा इसहाक डार की इंपॉर्टेंस है। शहबाज शरीफ के ऊपर नवाज शरीफ को मुकम्मल ट्रस्ट नहीं है। वो समझते हैं कि उनके इंटरेस्ट को शहबाज शरीफ कंप्रोमाइज कर देते हैं या बेच देते हैं मिलिट्री जर्नल्स के सामने, इसलिए उन्होंने साथ, जैसे भैंस के साथ कट्टा भी मिलता है, ऐसे, मैं माजरत इसहाक डार साहब को कट्टा तो नहीं कह सकता, वो हमसे बड़े हैं उम्र में, लेकिन सिर्फ समझाने के लिए, जैसे भैंस के साथ कई दफा कट्टा भी मिलता है, इसी तरह से शहबाज शरीफ साहब को भी ये, इनको रेलू कट्टा भी नहीं हम कह सकते, हमसे बड़े हैं उम्र में, बहरहाल नवाज शरीफ साहब ने उनके साथ साथ लगाया हुआ है।
کئی دفعہ مائیں چھوٹا بچہ باہر نہیں بھیج دیتی جب انہیں لگتا ہے کہ لڑکی جو ہے وہ باہر کسی کے ساتھ کھڑے ہو کے بات چیت نہ کرے، اور پھر اس طرح کا بچہ جو ہے وہ جوس کے ڈبے پر اپنا دھیان کہیں اور رکھتا ہے اور بات چیت جو ہے وہ مکمل ہو جاتی ہے۔ لیکن اسحاق ڈار صاحب ایسے نہیں ہیں، وہ جوس بھی کسی کا پی لیتے ہیں اور آ کر پوری بات بھی سناتے ہیں ماں کو یا ساس کو کہ ہوا کیا ہے۔ اس لیے نواز شریف صاحب ان پر بھرپور اعتماد کرتے ہیں اور انہوں نے جاسوسی کے لیے ان کو شہباز شریف کے ساتھ لگا رکھا ہے۔ اب ظاہر ہے اس میں نواز شریف صاحب کی بھی خواہش ہوگی کہ اسحاق ڈار صاحب جائیں۔ پہلے یہ کیا واقعہ ہوا یہ بتا دوں آپ کو، اس کے بعد میں بتاتا ہوں کہ اسحاق ڈار صاحب حال ہی میں امریکہ آئے تھے، یہاں پر وہ کیا کرتے رہے۔ بہرحال اسحاق ڈار صاحب جو ہیں انہوں نے ایئرپورٹ جاتے ہوئے جب بتایا، بڑے صاحب کے سٹاف آفیسر کو پتا چلا، انہوں نے شہباز شریف صاحب کو کہا کہ انہیں منع کر دیا جائے کہ وہ یہاں نہ آئیں۔ شہباز شریف خود نہیں کہنا چاہتے تھے، انہوں نے جو ان کے ساتھ ایک ملٹری کے آفیسر ہوتے ہیں ان کو کہا کہ آپ اسحاق ڈار صاحب کو کنوے کر دیں کہ وہ یہاں نہ آئیں۔ اسحاق ڈار صاحب کے ساتھ بھی ظاہر سٹاف ہوتا ہے، ان کو بتا دیا گیا کہ یہاں آنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ واپس جائیں۔ اسحاق ڈار صاحب نے کہا کہ میری پرائم منسٹر سے بات کروا دیں۔ تو شروع میں تو پرائم منسٹر سے ان کی بات نہ ہو سکی، تھوڑی دیر کے بعد ہوئی تو شہباز شریف صاحب نے کہا، شہباز شریف صاحب ظاہر ہے آپ کو پتا ہے کہ سارا وزن اپنے اوپر لیتے ہیں، چودھری صاحب کو ناراض نہیں کرتے۔ شہباز شریف صاحب نے دوبارہ کہا کہ آپ تشریف نہ لائیں، جس پر شاید اسحاق ڈار صاحب نے تھوڑا برا منایا۔ اب ہمیں بتانے والے نے کہا کہ تو میں ہوئی، میرا نہیں خیال کہ ہوئی ہوگی، یہ میرا ذاتی خیال، کیونکہ ظاہر ہے جیسے بھی ہے فارم 47 کے ہیں تو وزیر اعظم، تو میرا نہیں خیال کہ تو میں ہوئی ہوگی، لیکن ہمارے ذرائع یہ کلیم کر رہے ہیں، اس لیے آپ کے سامنے رکھ رہے ہیں۔ اس کے بعد اسحاق ڈار صاحب نے انہیں کہا کہ مسئلہ کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ معاملہ سارا ختم ہو گیا ہے، اور فیلڈ مارشل صاحب نے بھی کہا ہے کہ ہماری یہاں سے تھوڑی دیر میں روانگی ہو جائے گی، تو آپ یہاں تشریف نہ لائیے۔ اس کے بعد اسحاق ڈار صاحب نے انسسٹ کیا اور فیلڈ مارشل صاحب کے جو سٹاف آفیسر ہیں ان سے بات کی۔ وہاں سے اسحاق ڈار صاحب کو بہت ہی سٹرن طریقے سے کہا گیا کہ آپ فوری پاکستان واپس جائیں، آپ نے یہاں نہیں آنا۔ جس کے بعد اسحاق ڈار صاحب کا منہ سوجا ہوا تھا بہت ہی، وہ جب پاکستان اترے ہیں تو اگر کوئی فوٹیج کسی کے سامنے آئے تو ہمارے ذرائع کلیم کر رہے ہیں کہ ایئرپورٹ پر بھی بہت اپسیٹ تھے، ناراض تھے، کسی سے بھی زیادہ بات کیے بغیر سیدھا اپنے گھر کے لیے روانہ ہو گئے۔ اسحاق ڈار صاحب کو غصہ اس چیز کا ہے کہ وہ وزیر خارجہ ہیں، یہ وزارت خارجہ کے انڈر ساری ڈپلومیسی ہو رہی ہے اور انہی کو اس میں سے باہر نکال دیا گیا ہے۔ ان کو اس سے بھی زیادہ پریشانی اس بات کی ہے کہ اس میں جو نقوی صاحب ہیں وہ موجود ہیں، محسن نقوی، جو کہ وزارت داخلہ ان کے پاس ہے، خارجہ نہیں ہے، وہ وہاں پر کیا کرنے گئے تھے؟ ظاہر ہے وہ وہاں عام تو لینے نہیں گئے تھے، کیونکہ عام تو آج کل پاکستان میں ہے، وہ تو انہی مذاکرات کے اندر ایران کے وایا، کیونکہ سارے معاملات فیلڈ مارشل انہی سے ڈیل کروا رہے ہیں۔ اسحاق ڈار صاحب نے پھر کرتے نہ کرتے، آپ یہ کہیے کہ بادل نخواستہ، انہوں نے ایک ٹویٹ کیا اسی سارے معاملے کے بارے میں کہ ان کی خواہش ہے، یا انہوں نے مبارکباد دی کہ یہ مذاکرات بہت اچھے ہو گئے۔ حالانکہ وہ وہاں موجود نہیں تھے، انہیں ٹویٹ نہیں کرنا چاہیے تھا، لیکن انہوں نے پھر بھی عادت سے مجبور ٹویٹ کیا۔ تو اسحاق ڈار صاحب کے ساتھ یہ سانحہ ہوا۔ اب آپ کو بتائیں کہ جب حال ہی میں وہ امریکہ آئے تھے تو یہاں